दोस्तों, ये इंसान की फितरत होती है कि जब भी कोई उसको इग्नोर करता है तो उसको बहुत बुरा लगता है, क्योंकि हर कोई दूसरों की तवज्जो हासिल करने की कोशिश में रहता है। और कई बार हम अगले इंसान के लिए बहुत कुछ करते हैं, मगर वो फिर भी हमें इग्नोर करने लगता है, जिससे हम बहुत परेशान होते हैं। तो अगर कोई आपको इग्नोर कर रहा हो तो उसको कैसे सबक सिखाएं ताकि वो आइंदा आपको इग्नोर करने की गलती कभी ना करे और खुद आकर आपको अप्रोच भी करे। तो उसके लिए मैं आज साइकोलॉजी के 4 रूल्स बताऊंगा जो अगले इंसान को असल में फील करवाएंगे कि उसे आपको इग्नोर नहीं करना चाहिए था। और इसके बाद कोई भी आपको इग्नोर नहीं करेगा। जो भी इग्नोर करे बस ये 4 रूल्स अप्लाई करो और आराम से बैठकर तमाशा देखो कि वो कैसे आपके पीछे भागता है। तो शुरू करते हैं। नंबर 1, डोंट ओवर अपोलोजाइज। अगर कोई इग्नोर कर रहा हो तो बार बार उसके सामने खुद को प्रूव ना करें, ना ही उसके सामने अपनी गलतियां निकालने लगे। बहुत से लोग जो इतने वीक होते हैं कि जब भी कोई उनको इग्नोर करता है तो बार बार छोटी छोटी चीजों के लिए हाथ जोड़ लेते हैं, माफी मांगने लगते हैं और उसको ये बता देते हैं कि उसकी इग्नोर करने से हमें फर्क पड़ता है। जब अगले इंसान को ये पता लग जाए कि मेरे इग्नोर करने पर ये मेरे पास आता है और माफी मांगता है, तो फिर वो आपको मजीद इग्नोर करता है। इसके बजाय ज्यादा माफियां ना मांगे, ना ही अगले इंसान के सामने खुद को प्रूव करने की कोशिश करें कि आपकी कोई गलती नहीं है, आप बेकसूर हो। सफाइयां देकर आप खुद को उसके सामने और ज्यादा डी वैल्यू कर लेते हो और फिर वो इंसान जब चाहता है बस जरा सा इग्नोर करता है और आपको अपने कदमों में झुका लेता है। इसलिए जब भी कोई इग्नोर करे तो उसके सामने कमजोर मत बने, ना ही अपनी गलतियां निकालें और ना ही उसको खुश करने की कोशिश करें। इससे वो आपके सर पर ज्यादा सवार होगा और आपको पहले से ज्यादा इग्नोर करने लगेगा। लेकिन जैसे ही वो आपको इग्नोर करे आप भी इग्नोर करने लग जाएं, उसी जैसा रवैया रखना शुरू कर दें, तो ये चीज उसको बहुत ज्यादा तकलीफ देगी, क्योंकि वो सिर्फ आपकी अटेंशन पाने के लिए ही आपको इग्नोर कर रहा था। वो चाहता था कि बस आप उसके बारे में ही सोचते रहो और परेशान होकर उससे माफिया मांगते रहो और खुद को उसके कंट्रोल में दे दो। लेकिन जब ऐसा नहीं होगा, आप भी उसको इग्नोर करने लगोगे, तो फिर वो ये फार्मूला लगाना छोड़ देगा। वो सोचेगा कि मेरे इग्नोर करने से ये भी मुझे इग्नोर करने लगता है, बजाय इसके कि ये मेरे सामने झुके या मुझसे माफी मांगे, ये उल्टा मुझे एटीट्यूड दिखाने लगता है और ये चीज उसको बहुत परेशान करने लगेगी और वो खुद ही आपकी तरफ भागने लगेगा और आपको कभी दोबारा इग्नोर करने की गलती नहीं करेगा, क्योंकि जैसा वो चाहता था आपने वैसा नहीं किया। वो आपकी अटेंशन चाहता था, आपकी माफियां चाहता था, मगर वो उसको नहीं मिली तो वो दोबारा इग्नोर नहीं करेगा। और आगे है नंबर 2, बिजी इन अदर रिलेशंस। जब भी कोई इंसान आपको इग्नोर करे तो उसको अपने लिए सर दर्द ना बनाएं, बल्कि दूसरे रिश्तों में बिजी हो जाएं, नए लोगों में घुलना मिलना शुरू कर दें, अपनी फैमिली में ज्यादा इन्वॉल्व हो जाएं और खुश नजर आएं। जब इग्नोर करने वाला आपको नए लोगों के साथ देखेगा तो उसको आग लग जाएगी। वो नहीं बर्दाश्त करेगा कि आप उसको छोड़कर किसी और के साथ रिलेशन में आओ या फिर उसके बगैर खुश रहो। जब आप खुश रहने लग जाओगे तो वो आपसे खुद ही बात करने लगेगा, क्योंकि वो डरेगा कि कहीं उसके इग्नोर करने पर आप उसको भूलकर किसी और को उसकी जगह ना दे दो। और इस तरह जब आप दूसरे रिश्तों में बिजी हो जाओगे, उसको टाइम नहीं दोगे, तो आपके नए रिश्तों को वो इंसान अपना कॉम्पिटिटर समझने लगेगा। और जब भी मार्केट में 2 चीजें एक दूसरे की कॉम्पिटिटर बनने लगे तो उनमें से एक प्रोडक्ट या तो सस्ती हो जाती है या फिर अपने कस्टमर को ज्यादा फायदा देने लगती है, क्योंकि उसको डर होता है कि कहीं उसके कस्टमर उसको रिप्लेस ना कर दें या फिर दूसरी प्रोडक्ट उसकी जगह ना ले ले। इस तरह जब कोई इग्नोर करता है और आप उसको छोड़कर दूसरे लोगों में खुश नजर आते हो तो वो इंसान आपको अप्रोच करने लगता है और ये चीज उसके माइंड में बैठ जाती है कि अगर मैंने इसको इग्नोर कर दिया तो ये दूसरे लोगों में भी बिजी रह लेगा और दूसरे रिश्तों में भी खुश रहेगा। तो फिर वो इंसान आपको इग्नोर नहीं करता, आपको ज्यादा अटेंशन देने लगता है, आपकी वैल्यू करने लगता है, ताकि आप उसको किसी दूसरे के साथ रिप्लेस ना कर पाएं। वो इंसान फिर लोगों से ज्यादा आपको तवज्जो देने लगता है ताकि आप उस इंसान को कभी भूल ना पाओ। इसलिए जब भी कोई इग्नोर करे तो उसके पीछे खुद को अफसुर्दा या फिर परेशान ना करें, इससे वो इंसान आपको और ज्यादा इग्नोर करेगा। इसके बजाय खुश नजर आए, नए लोगों के साथ मिले जुले, नए रिश्तों में इन्वॉल्व हो जाएं, खुद को बिजी दिखाएं, इससे उसकी सारी अकड़ निकल जाएगी। और आगे है नंबर 3, डोंट आस्क फॉर अटेंशन। किसी के इग्नोर करने से आपको चाहे बहुत तकलीफ हो रही हो, मगर फिर भी उसके सामने तवज्जो के लिए भिखारी मत बने। उसको ये एहसास न दिलाएं कि आप उसकी तवज्जो पाने के लिए भूखे हो, या फिर जब भी वो इग्नोर करेगा तो आपको तकलीफ होगी। इसके बजाय उसके इस एक्ट को बिल्कुल ही इग्नोर कर दें। उसको एहसास ही ना दिलाएं कि आप उसके इग्नोर करने से इफेक्ट हो रहे हो। उसको कभी ना कहें कि तुम मुझे इग्नोर क्यों कर रहे हो या फिर मुझसे क्या गलती हुई है।
ایسا کرنے سے آپ اس کو بتاتے ہو کہ آپ اس کی اگنور کرنے کو فیل کرتے ہو اور آپ کو تکلیف ہوتی ہے، اس کے بجائے اس کی توجہ حاصل کرنے کی کوشش ہی نہ کریں۔ اس کو بتائیں کہ اگر وہ آپ کو بھولے گا تو آپ بھی بھول جاؤ گے، اور جب وہ اگنور کرنے کے بعد آپ کو دوبارہ اپروچ کرے تو اس کو کبھی نہ کہیں کہ تم نے پچھلی بار مجھے کیوں اگنور کیا تھا، بلکہ اس کو فیل کروائیں جیسے آپ کو تو پتا ہی نہیں لگا کہ اس نے آپ کو اگنور کیا تھا، یا پھر آپ کو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا کہ کوئی آپ کو اگنور کرتا ہے۔ اس سے آپ اس کے سامنے ایک مضبوط انسان نظر آؤ گے، اور وہ آپ کو دوبارہ اگنور نہیں کرے گا، کیونکہ وہ جان لے گا کہ اس کو اگنور کرنا اور اپنی انرجی لگانا بالکل ہی ویسٹ ہے، کیونکہ آپ کو تو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا، بلکہ آپ اپنی ڈیلی لائف کو ویسے ہی لے کر چلتے رہتے ہو جیسے پہلے چلتے تھے، جو کام پہلے کرتے تھے وہی کرتے رہتے ہو۔ اس چیز سے وہ انسان یہ سمجھ لے گا کہ یہ اگنور کرنے پر بھی بالکل کام اور پرسکون رہتا ہے، تو اس کو اگنور کرنا بیکار ہے، تو وہ آپ کو دوبارہ کبھی اگنور نہیں کرے گا۔ اور اگر آپ اس کی اگنور کرنے کو رسپانس ہی نہیں دیتے تو وہ خود ہی لائن پر آ جائے گا اور خود ہی آپ سے بات کرنے لگے گا۔ اور آگے ہے نمبر 4، کیپ ڈسٹینس۔ اگنور کرنے والے سے تھوڑا فاصلہ رکھیں، اس کے سر پر ہمیشہ ہی سوار مت رہیں، بلکہ اس کو تھوڑی سی اسپیس دے دیں جس سے وہ آپ کے بارے میں سوچ سکے، اس کو آپ کی کمی محسوس ہو سکے اور وہ اپنے رویے پر بھی غور کر سکے۔ لوگ ایسا کرتے ہیں کہ جب کوئی ان کو اگنور کرتا ہے تو اس کو بار بار میسج کرتے ہیں، کالز کرتے ہیں، جس سے وہ انسان آرام سے بیٹھ جاتا ہے اور مزہ لیتا ہے کہ آپ اس کے لیے کتنا تڑپ رہے ہو اور اس سے بات کرنے کے لیے بے چین ہو رہے ہو۔ لیکن جب آپ اس کی اگنور کرنے پر اس سے تھوڑا فاصلہ رکھتے ہو، اس سے دور رہتے ہو، خود اس کو میسج نہیں کرتے، نہ ہی اس کو اپروچ کرتے ہو، تو وہ انسان آپ کے بارے میں سوچنے لگتا ہے، آپ کے بارے میں پریشان ہوتا ہے کہ آپ اس کو کیوں توجہ نہیں دے رہے، کیوں اس سے فاصلہ بنا رہے ہو، آپ کی لائف میں ایسا کیا چل رہا ہے۔ اور یہ چیزیں اس انسان کو آپ کے بارے میں سوچنے پر مجبور کر دیتی ہیں اور وہ آپ کی طرف خود ہی بھاگنے لگتا ہے۔ لیکن اگر آپ ہر وقت ہی اس کے ساتھ چپکے رہتے ہو، اس کو بار بار میسج کرتے ہو، تو وہ اکتا جائے گا اور وہ آپ کو مزید اگنور کرنے لگے گا۔ اس لیے آپ کو اپنی کمی محسوس کروانی ہے، اس کو اپنا احساس دلانا ہے کہ آپ بھی اس کی لائف میں اہم جگہ رکھتے ہو۔ جب آپ اس کو اپنے بارے میں سوچنے کے لیے سپیس دو گے تو وہ انسان خود ہی آپ کی طرف اٹریکٹ ہونے لگے گا۔ اس انسان کو دکھائیں کہ آپ اس میں زیادہ انٹرسٹڈ نہیں ہیں۔ اگر وہ اگنور بھی کرے گا تو آپ کو اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، پھر وہ خود ہی آپ کے لیے تڑپنے لگے گا۔ جس طرح ہم کوئی چیز خریدنے جاتے ہیں اور اپنی قیمت بتاتے ہیں کہ ہمیں اس قیمت پر یہ چیز دے دو، اور جب سیل مین انکار کرتا ہے تو ہم وہاں سے جانے کا ڈرامہ کرتے ہیں جس طرح ہم انٹرسٹڈ نہیں ہیں۔ اس سے 99% چانسز ہوتے ہیں کہ وہ خود ہمیں آواز دے اور اسی قیمت پر ہمیں وہ چیز دے دے اگر اس سے کوئی منافع مل رہا ہو۔ اسی طرح آپ کو تھوڑا مضبوط ہو کر ایسا بننا ہے جس طرح آپ کو کوئی انٹرسٹ نہیں ہے اور اس سے فاصلہ بنانا ہے، اس سے دور جانے کا ڈرامہ کرنا ہے۔ وہ انسان خود ہی آپ کی طرف آئے گا اور کبھی دوبارہ آپ کو اگنور نہیں کرے گا۔ اینڈ آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، تو اس کو لائک کر دیں اینڈ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں۔ تھینکس فار واچنگ۔